हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 1 जुलाई 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल पढ़ते हैं। आज के डॉन एडिटोरियल में 3 टॉपिक्स हैं। पहला टॉपिक है रेजोल्यूशन 901 यानी करारदाद 901 जो कि यूएस के रिप्रेजेंटेटिव हाउस में पास हुई है और उन्होंने मुतालबा किया है पाकिस्तान के अंदर जो 8 फरवरी को जनरल इलेक्शन हुआ है ये फेयर नहीं हुआ, तो उन्होंने इसकी तहकीकात का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि शफाफ तहकीकात होनी चाहिए और क्या बेकायदगियाँ और कहाँ पर बेज़ब्तियाँ पाई गई हैं इलेक्शन के अंदर, तो ये उसके मुतल्लिक़ है। तो इसी तरह 2 और टॉपिक्स हैं जो अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे या ना पढ़ रहे हैं क्योंकि गर्मी बहुत है, रिकॉर्डिंग बहुत मुश्किल होती है। तो अभी मैं फ़िलहाल ये पहला टॉपिक वो कर रहा हूँ, रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अगर वक़्त मिला या मौका मिला तो फिर वो बाकी 2 भी इंशाल्लाह मैं अपलोड कर दूंगा। तो अब हम इसे डिटेल से पढ़ते हैं। ऑन फ्राइडे जुमा को 2 days आफ्टर अ स्टिंगिंग इंडोर्समेंट फ्रॉम द यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, यूएस के जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है वहाँ से एक तकलीफ दे तायीद आई है। उसके 2 दिन बाद वो तकलीफ दे तायीद क्या है? ये स्टिंगिंग का मतलब होता है नुकसानदेह, तकलीफ दे, और इसका सिनोनिम है हार्टिंग ऑफ वाइड स्प्रेड कंसर्न्स, वसी तर खदशात रिगार्डिंग द लेजिटिमेसी ऑफ आवर रिसेंट जनरल इलेक्शन, जो हमारा हालिया जनरल इलेक्शन हुआ उसकी शफाफियत के मुतल्लिक। लेजिटिमेसी के सिनोनिम्स हैं वैलिडिटी, लीगैलिटी। द नेशनल असम्बली फॉर्मली डिसमिस्ड, कौमी असम्बली ने इसे सरकारी तौर पर मुअत्तल किया। फॉर्मली का मतलब है बाकायदगी से सरकारी तौर पर, डिसमिस्ड मुअत्तल किया। रेजोल्यूशन 901 करारदाद 901 एज इंटरफेरेंस, क्यों? एज का मतलब है क्योंकि, इंटरफेरेंस मदाखलत है इन पाकिस्तान इंटरनल अफेयर्स, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में ये एक मुदाखलत है। एंड एन अटेम्प्ट टू अंडरमाइन द स्टेट, और एक कोशिश है रियासत को कमज़ोर करने की। द पाकिस्तान काउंटर रेजोल्यूशन अगेंस्ट HR 901 डिड नॉट पास विद द सेम ओवरवेलमिंग सपोर्ट। HR 901 के खिलाफ पाकिस्तान की जवाबी करारदाद उतनी मजबूत हिमायत से पास नहीं हुई अकॉर्डिंग टू द लीडर मुअख्खर ज़िक्र के मुताबिक। However, taham, our parliament was only able to get a simple majority of lawmakers to endorse the repudiative resolution. हमारी पार्लियामेंट कानून साजों की एक सादा अक्सरियत हासिल कर सकी तरदीदी करारदाद की तायीद करने के लिए। रेप्यूडेटिव एडजेक्टिव इसका मानी है तरदीदी। While the US Congress had seen 85 PC of its membership voting 98 PC in favor of, जबकि यूएस कांग्रेस ने अपने 98% वोटों में से 85% वोट इसके फेवर में हासिल किए। फुल एंड इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन ऑफ क्लेम्स ऑफ इंटरफेरेंस और इरेगुलरिटीज, मुकम्मल और आज़ादाना तहकीक को मुदाखलत और बेकायदगियों के दावों की। इन द फेब 8 इलेक्शन, फेब जो है ये फेब यू आ रही है, 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुए हैं उनमें द PTI रिफ्यूज टू वोट इन फेवर, PTI ने हिमायत में वोट देने से इनकार कर दिया। सेइंग इट वाज नॉट कंसल्टेड, ये कहकर कि उससे मशवरा नहीं किया गया था। इंस्टेड इट सीम्ड टू बी रिवॉल्विंग इन द वर्ल्ड सेल्फ अपॉइंटेड डेमोक्रेसी पुलिस, इसकी बजाय इट सीम्ड लगा टू बी रिवॉल्विंग, खुशियाँ मनाई जा रही हैं इन द वर्ल्ड सेल्फ अपॉइंटेड डेमोक्रेसी पुलिस, यानी खुद साख्ता, खुद से मुकर्रर करदा जमहूरी पुलिस की दुनिया में। किस बात पे? रब्यूकिंग द पाकिस्तानी गवर्नमेंट, इस बात पे कि उसने पाकिस्तान की हुकूमत को डांटा है। रब्यूक का मतलब डांटना, इसका सिनोनिम है रेप्रीमेंट। इट मस्ट बी सेड, ये कहा जाए, शुड ड्रॉप द प्रीटेंस, यानी ये जो बहरूप है इसे ख़त्म किया जाए। ड्रॉप का मतलब गिरा देना, ख़त्म करना। दैट ऑल इज़ वेल व्हेन इट क्लियरली इज़ नॉट, कि ये जो सब ठीक है और जबकि वो ठीक नहीं है। Our lawmakers' failure to stand united in the face of foreign criticism, हमारे कानून साजों की नाकामी के गैर मुल्की तनकीद के सामने मुत्तहद खड़ा होना, may not have been unexpected, ये शायद गैर मुतवक्को नहीं था। Given the vitiated political climate, तबाहशुदा माहौल दिया जाता है, but it was still disturbing to witness,
لیکن یہ سب دیکھنا ہیجان خیز ہے، ڈسٹربنگ، ہیجان خیز۔ میٹرز آر نو ایٹ اے پوائنٹ، معاملات اب اس مقام پر چلے گئے ہیں ویئر آور ریپرزینٹیٹیوز ڈو ناٹ کیئر، جہاں پر ہمارے نمائندے پرواہ نہیں کرتے۔ اف دا ورلڈ پرسیوز، اگر دنیا سمجھتی ہے پاکستان ایز اے ہاؤس ڈیوائڈیڈ، پاکستان بطور ایک گھر کے تقسیم شدہ ہے، دا ٹریجری بینچ کنڈمنیشن آف دوز ہو ریفیوز ٹو ووٹ ان فیور، خزانے والے بینچ جو ہیں یہ مذمت کریں گے ان کی جنہوں نے حمایت میں ووٹ دینے سے انکار کیا، would only have solidified this perception، اس ادراک کو مزید مضبوط ہی کر سکتے ہیں وہ۔ The naysayers were immediately branded terrorist traitors، نہ کہنے والے naysayers، نہ کہنے والوں کو فوری طور پر برانڈ دیا جائے گا، انہیں گروپ کا نام دیا جائے گا، ٹیررسٹس، دہشت گرد، ٹریٹرز، غدار، اینڈ اینیمیز آف دا اسٹیٹ، اور ریاست کے دشمن، who had in the words of one particularly self-righteous MNA، مخصوص خود ساختہ MNA کے الفاظ میں، no right to call themselves Pakistanis، کہ انہیں اپنے آپ کو پاکستانی کہلوانے کا حق نہیں، with such a propensity to spew venom against political opponents، سیاسی مخالفین کے خلاف اس ارادے کے ساتھ زہر اگلنا۔ propensity کا مطلب ہوتا ہے ارادہ، inclination اس کا سنونم ہے، spew venom زہر اگلنا۔ It is no wonder، اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں، that our parliamentarians are having trouble finding common grounds، کہ ان کو مشترکہ وجوہات پانے میں مشکلات ہیں یا مسائل ہیں۔ Even where questions of national sovereignty are concerned، حتیٰ کہ جب قومی ایک مقتدر اعلیٰ کے سوالات زیر غور ہوں۔ It may be recalled، یاد ہو، that the US Congress resolution had also condemned، کہ US کانگریس کی قرارداد جس نے مذمت کی تھی ان کاوشوں کی، attempts to suppress the people of Pakistan's participation in their democracy، کہ پاکستان کے لوگوں کو جمہوریت میں حصہ لینے پر انہیں دبانے کی کاوشیں کرنا، including through harassment، جس میں ہراساں کرنا شامل ہے، انٹیمیڈیشن دھمکی، وائلنس تشدد، arbitrary detention ظالمانہ قید، restrictions on access to the internet انٹرنیٹ تک رسائی پر پابندیاں، and the telecommunications اور ٹیلی کمیونیکیشن کے اوپر، or any violation of their human civil or political rights، یا پھر کسی بھی انسانی، شہری اور سیاسی حقوق کی وائلیشن، خلاف ورزی کر کے۔ But while it is a fact، لیکن جبکہ یہ ایک حقیقت ہے، these are all realities for the پاکستانی people، کہ یہ ساری باتیں پاکستان کے لوگوں کے لیے حقائق ہیں۔ It is not up to a foreign parliament to dictate how we should be running our country، لیکن یہ ایک غیر ملکی پارلیمان کے اوپر منحصر نہیں کرتا، یا اس کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ہمیں ڈکٹیٹ کرے، ہمیں حکم دے، ہمیں بتائے کہ ہم جو ہے نا وہ اپنا ملک کس طرح سے چلائیں۔ Likewise، اسی طرح this publication has demanded، اس عوام نے بھی مطالبہ کیا ہے، a transparent inquiry، ایک شفاف انکوائری کا، into the last general election، پچھلے جنرل الیکشن میں، but it does not believe anyone except the people of this country، لیکن اس کے اوپر کوئی بھی یقین نہیں کرتا سوائے اس ملک کے لوگوں کے، can make that demand، کہ یہ بھی مطالبہ ہو سکتا ہے۔ The US has its own messy legacy to consider of sabotaging democratic governments، USA کی اپنی ایک میسی لیگیسی ہے، یعنی خستہ حال بکواس لیگیسی ہے، یعنی اس کا ورثہ ہے، ٹو کنسیڈر آف سابوٹاجنگ ڈیموکریٹک گورنمنٹس، کہ جمہوری حکومتوں کو سابوٹاج کرنا۔ سابوٹاج کا مطلب ہوتا ہے نقصان پہنچانا، ان کو گرانا، مد نظر رکھنا، اینڈ پروپنگ اپ ڈکٹیٹرز اراؤنڈ دا ورلڈ، پوری دنیا میں آمروں کی حکومتوں کو یا آمروں کو سہارا دینا، ان کی مدد کرنا۔ پروپ اپ کا مطلب ہوتا ہے سہارا دینا، مدد کرنا، اس کا سنونیم ہے شور اپ۔ Our problems are our own to resolve، ہمارے جو مسائل ہیں یہ ہم نے خود ہی حل کرنے ہیں۔ The country has suffered much from foreign interference، ملک جو ہے وہ بیرونی مداخلت سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہے، بہت زیادہ مصائب کا شکار رہا ہے۔ And must learn to act
as a sovereign state. اب ہمیں سیکھ لینا چاہیے کہ ہم ایک مقتدر اعلیٰ ریاست کے طور پہ کاروائی کریں یا کام کریں. At the same time اور اسی لمحے it can't expect to act poorly and not get noticed. اور یہ بھی ہمیں توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ ہم کاروائی جو ہے نا خستہ کریں and not get noticed اور وہ نظر نہ آئے.